अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नावल असीरे जां की एपिसोड 46 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है हया खान ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। वो आजकल बहुत बिजी रहने लगा था। नूर भी ऑफिस के काम में आजकल मसरूफ थी। इन दोनों की मुलाकात सिर्फ सुबह होती और उसके बाद जरमान खान घर कब आता, कब खाना खाता और कब सोता, कुछ पता नहीं चलता था। वो अभी उठ टीवी लाउंज में बैठी चाय का कप थामे पुरसोच अंदाज में बैठी किसी मुतालिक सोच रही थी, जबकि आलियान भी बुरा सा मुंह बनाए टीवी देख रहा था। मॉम, मैं मान से नाराज हूँ। वो मुझे बिल्कुल टाइम नहीं देते। मैं इन्हें मिस कर रहा हूँ। वो बार बार दोहराई हुई बात नूर से फिर बोला तो नूर ने चेहरा मोड़ते उसे देखा। वो एक दिन यहाँ से चला जाएगा, हमेशा के लिए। वो आखिर कब तक उनके साथ रहेगा? उसकी अपनी भी तो जिंदगी थी। वो जरमान खान को कहती थी कि वो इस सब से दूर रहे, और आज जब वो दूर रह रहा था तो ये जिंदगी इतनी खाली खाली क्यों लग रही थी? वो उसकी जिंदगी का हिस्सा तो ना था जो हमेशा उनके साथ रहता। नूर ने पुरसोच नजरों से आलियान को देखते हुए सोचा और उसके गाल को प्यार से सहलाया। बेटा, मान बिजी होते हैं ना, उनकी भी तो लाइफ है। और वैसे भी हमारा बेटा तो बिग बॉय है ना, अब उसे किसी की जरूरत नहीं है। नूर की बात पर आलियान के माथे पर नन्हे नन्हे से बल पड़े। नो मॉम, मुझे मान चाहिए। आई मिस हिम। वो पैर पटकते रोने लगा था। अब नूर ने परेशानी से चाय का कप साइड पर रखते आलियान को संभालना चाहा, जो उसे खुद से दूर करता बुरी तरह रोने लगा था। वो उसके पास जाती तो वो मजीद रोने लगता। काश वो अपनी जिंदगी के गमों से निकलकर अपने बच्चे को टाइम देती, तो आज उसका बच्चा मान के बजाय उसके क्लोज होता। नूर ने परेशानी से उसे देखा और जबरदस्ती उसके करीब जाते उसे सीने से लगा गई थी। एक ना एक दिन तो यहाँ से चले ही जाना है ना सनशाइन, हमेशा के लिए। नूर ने जबरदस्ती उसे गले लगाया। उसकी खुद की आंखें भी नम थीं जब उसके कानों में ज़मान के कहे वो लफ्ज गूंजने लगे जो उसने कभी कहे थे। जरमान खान अभी ही घर पहुंचा था। वो जानकर अब ज्यादा दूर रहने लगा था। उसे भूला नहीं था वो दिन जब नूर और अलमीर एक दूसरे के हाथ में हाथ दिए खड़े थे। हो सकता है वो अलमीर को माफ करना चाहती हो, दूसरा मौका देना चाहती हो, लेकिन वो बीच में आ रहा था। वैसे भी नूर उससे मोहब्बत करती थी। वो कैसे अपनी मोहब्बत को भुला सकती थी? जरमान ने गहरी सांस खींचते आंखें बंद की थीं। ऐसे लगा था कि बरसों का थका हुआ शख्स हो जो अब लंबी मुसाफत तय करते थक चुका हो, लेकिन हिम्मत ना हार रहा हो। वो अभी उठकर शावर लेने जाता कि अचानक उसे नूर के घर से आलियान के रोने चीखने की आवाज आने लगी। वो भमे भींचता परेशानी के आलम में उसके घर की तरफ जाते दरवाजा नॉक करने लगा। नूर जो उसे बमुश्किल संभाल रही थी, लेकिन वो उसे रोते रोते खुद से दूर कर रहा था। दरवाजा बजते देख वो आलियान जो मजीद खामोश करवाने लगी, लेकिन वो चुप ना हुआ तो दरवाजे की तरफ बढ़ते दरवाजा खोल गई। सामने ही जरमान खान परेशानी के आलम में खड़ा उसे देख तेजी से अंदर आया और आलियान को देखा जो चीजें उठा उठाकर इधर से उधर फेंक रहा था। आली, आली, क्या हुआ है बेटा? आप रो क्यों रहे हैं? वो आलियान को गोद में उठाकर उसका सर अपने कंधे पर रखते उसकी पीठ सहलाने लगा, जो तेजी से पैर चलाता खुद को छुड़वाने की कोशिश कर रहा था। मैं नाराज हूं आपसे, छोड़े मुझे, वो रोते रोते बोला। तो जरमान ने चेहरा मोड़ते परेशानी से नूर को देखा, जो खुद भी साइड पर खड़ी आंसू बहा रही थी। जरमान ने अफसोस से नफी में सर हिलाया। वो किस किस को चुप करवाता। अच्छा, मुझे बताओ तो क्यों नाराज हो? मैंने तो कुछ भी नहीं किया बड़ी। जरमान उसे रिलैक्स करते बोला, तो वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गया। आप मुझे भूल गए, मेरी याद भी नहीं आती आपको। मैं आपको इतना मिस करता हूँ, लेकिन मॉम भी मुझे आपके पास जाने नहीं देती। मैं किसी से बात नहीं करूँगा। वो रोते रोते उसे उसकी और नूर की शिकायत लगाते बोला। तो जरमान ने एक नज़र नूर को देखा, जो उसे देखते ही नजरें झुका गई थी।
आली, आई एम सॉरी। आपको पता है ना आपके मान की जॉब कितनी स्ट्रिक्ट है। मैं बहुत बिजी था आजकल, इसलिए आपको टाइम नहीं दे सका। लेकिन मैंने सोचा था जैसे ही मैं फ्री हूँगा तो पूरा दिन अपने आली के साथ गुजारूंगा। जरमान उसे समझाते हुए बोला तो वो अपने हाथ की पोस्ट से अपने आंसू साफ कर गया। आप सच्ची सच्ची कह रहे हैं हम घूमने जाएंगे? आलियान की बात पर जरमान ने तेजी से सर हिलाया। लेकिन मैं मॉम से फिर भी बात नहीं करूंगा, वो मुझे आपसे मिलने नहीं देती। वो नूर को एक नजर देखकर जरमान से शिकायत लगाता, फिर उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गया था। जरमान ने खामोश नजरों से उसे देखा, जो नजरें झुकाए रोने में मसरूफ थी। शायद वो उसे आलियान से दूर करना चाहती थी, शायद वो उनकी फैमिली में मिसफिट था और आलियान उससे दूर होगा तभी तो किसी और के करीब होगा, किसी और यानी अलमीर सिकंदर। जरमान ने फीका सा मुस्कुराते सर झटका। वो आपको मुझसे इसलिए नहीं मिलने देती क्योंकि मैं घर पर ही नहीं होता, मैं लेट आता था ना घर, इसलिए। और आली, इस तरह मॉम से बात पर नाराज नहीं होते। मैंने आपसे कहा है ना, मॉम की हर बात मानते हैं, वही गुड बॉयज होते हैं। इसलिए अब आप हमेशा अपनी मॉम की बात सुनना चाहिए, मैं यहाँ रहूं या नहीं रहूं। वो आलियान को समझाता आखिर में नूर को देखते हुए बोला। जब उसी लम्हे नूर ने भी नजरें उठाई, उसके दिल में ना जाने क्यों चुभन सी हुई थी ये बात सुनकर। वो तो हमेशा खुद यही कहती आई थी, और जब अब अपने मुंह से कह रहा था वो, तो नूर से बर्दाश्त भी नहीं हो रहा था। ये क्या हो रहा था उसके साथ? आलियान ने सर झुकाते आंसू पोंछते नूर को देखा। लेकिन मैं आपको मिस करता हूँ बहुत। वो फिर रोने की तैयारी करते हुए जरमान से बोला। तो जरमान का दिल भी अजीब हुआ उसके इस तरह कहने पर, उसे अपने सीने से लगा गया। मैं भी आपको बहुत मिस करता हूँ आली, लेकिन अब आप आइंदा इस वजह से मॉम से बदतमीजी नहीं करोगे, प्रॉमिस करो। वो उसे प्यार से समझाते हुए बोला तो उसने तेजी से सर हिलाया और जरमान की गोद से उतरते नूर के पास गया, जो खामोशी से इन दोनों को देखती आंसू बहा रही थी। सॉरी मॉम, मैं आइंदा आपकी सारी बातें मानूंगा, बस आप मुझे मान से मिलने देना। वो कान पकड़ते हुए बोला तो नूर ने नीचे झुकते उसे सीने से लगाया और रोने लगी तो आलियान ने छोटे छोटे हाथों से उसके बाल सहलाए। जरमान ने खामोश नजरों से उसे देखा, जो पिंक रंग की कुर्ती और पिंक ही शलवार के साथ व्हाइट दुपट्टा पहने ढीले बालों का जूड़ा बनाए सादगी में भी हसीन लग रही थी। वो फौरन अपनी नजरों का जाविया बदल गया था। पता नहीं लोग किस तरह एक औरत पर हाथ उठा लेते हैं। वो तो 5 साल तक नजर भरकर भी नहीं देख सका उसे। चले अब मान आगे है ना, अब आप इनसे मिल भी लिए, अब सोने की तैयारी करें, शाबाश। नूर ने अपने हाथों से आंसू साफ करते कहा तो आलियान ने रूहानी शक्ल बनाते उसे देखने लगा। उसकी ऐसी शक्ल देख नूर की रोते रोते हंसी निकल आई। अच्छा बस 5 मिनट और देते हैं हम, फिर उसके बाद आपको सोना पड़ेगा, उसे वार्न करते बोली तो वो मुस्कुराते तेजी से सर हिलाता मान के पास भागा। तो जरमान ने उसे झट अपनी गोद में उठाया। नूर ने मुस्कुराकर इन दोनों को देखा, जो एक साथ वाकई बहुत खूबसूरत लगते थे। आप बैठे, हम चाय लेकर आते हैं, वो जरमान को देखते हुए बोली तो वो उसे एक नजर देख संजीदगी से सर इस बात में हिला गया। वो दोनों काफी देर से गेम्स वगैरह खेलने में मसरूफ थे। नूर चाय लेकर आई और इन दोनों को देखती मुस्कुराती सोफे पर बैठी। चलें बस बहुत हो गया आली, देखें 10 बज गए हैं, अब आपके सोने का टाइम हो गया है, फिर सुबह उठकर आप कहेंगे कि आपके पेट में बुखार हो गया है। वो उसे घूरते हुए बोली तो वो चारों नाचार सर हिला गया और जरमान की गोद से उतरता उसके गाल पर जोर से किस कर गया। तो जरमान खान गहरा मुस्कुराया और उससे डबल शिद्दत के साथ उसका गाल चूम गया। मान आपकी बियर्ड, वो जोर से चीखा तो जरमान का कहका उठा तो वो माथे पर बल डाले गाल मसलने लगा। नूर भी मुस्कुराई। आलियान तेजी से अपने कमरे में जाता दरवाजा बंद करने से पहले इन दोनों को फ्लाइंग किस देते झट से दरवाजा बंद कर गया था। इन दोनों ने मुस्कुराते नफी में सर हिलाया और एक दूसरे को देखा। मैं भी चलता हूँ। जरमान जाने के लिए खड़ा होने लगा था तो नूर की बात पर थमा। आपकी चाय?
زرمان نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، وہ دراصل میں چائے باہر سے ہی پی کر آیا تھا۔ زرمان نے جھوٹ گڑھا تو نور کی مسکراہٹ پھیکی پڑی، جیسے چہرے کی روشنی کسی نے سمیٹ لی ہو۔ زرمان نے بغور اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ اسے کہاں پسند تھا کہ اس کی سن شائن یوں اداس ہو۔ وہ واپس بیٹھا۔ لیکن تم نے بنائی ہے تو میں پی لوں گا، وہ زبردستی مسکراتے ہوئے بولا تو نور بھی بمشکل مسکراتی سر ہلا گئی۔ چائے کا کپ اٹھاتے اس نے اس کے آگے بڑھایا تو زرمان نے کپ تھاما۔ جب اس کی انگلیاں نور کی مخروطی انگلیوں سے ٹکرائی، اسی لمحے دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ زرمان خان کی نظریں پہلی بار نور کے دل کے تاروں کو بری طرح چھیڑ گئی تھیں کہ نور نے جلدی سے گھبراتے اپنا ہاتھ کھینچا، چائے کا کپ لڑکھڑایا اور زرمان کی شرٹ پر گرا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھا کہ گرم چائے اس کے سینے پر گرتی اس کا سینہ جلا گئی تھی۔ یا اللہ، آئی ایم سوری، وہ ماتھے پر بل ڈالے اسے آنکھیں نیچے دیکھ پریشانی سے بولی۔ زرمان شرٹ کو خود سے الگ کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ آئی ایم سوری مان، یہ ہم سے کیسے ہو گیا؟ ہمیں پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، سوری۔ وہ فوراً سے آنکھوں میں آنسو لاتے بولی تو زرمان نے ماتھے پر بل ڈالے پریشانی سے اسے دیکھا، جو اس پر چائے گرا کر خود ہی رونا شروع ہو گئی تھی۔ اٹس اوکے سن شائن، اٹس اوکے، میں ٹھیک ہوں، وہ اسے کنونس کرتے بولا، جو نفی میں سر ہلانے لگی۔ آپ ہمارے ساتھ آئیں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتی اسے اپنے روم کی طرف لے کر بڑھ گئی، جبکہ زرمان اپنی جلن بھلائے اس کے ہاتھ پر نظریں ٹکا گیا تھا جو اس نے تھاما تھا۔ وہ اس کے ساتھ کھینچا چلا گیا تھا، پھر چاہے وہ کہیں بھی لے جاتی۔ آپ جلدی سے یہ واش کر لیں، آپ کو جلن ہو رہی ہوگی، ہمیں معاف کر دیں، ہم نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ اس کا ہاتھ چھوڑتی آنکھوں میں آنسو لیے بلک بلک کر رونے لگی تو زرمان خان کا دل گویا تڑپ اٹھا۔ اس جلن سے تو اسے کوئی تکلیف نہیں ہوئی تھی جو اسے نور کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ہوئی تھی۔ ایسے لگا تھا جیسے زرمان خان کی جان اس کے ہاتھوں میں آ گئی ہو۔ یار سن شائن، کیا جان لوگی میری؟ وہ اپنی جلن بھلائے اسے بستر پر بٹھاتے ہوئے بولا تو وہ چہرے پر ہاتھ رکھ گئی۔ نہ جانے کیوں اتنا دل بھر رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا کب سے دل میں آنسو جمع ہو گئے ہوں، جو اس شخص کا سہارا ملتے ہی اپنا راستہ ڈھونڈتے بہہ نکلے تھے۔ دیکھو یار، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ زرمان خان بوکھلا گیا تھا۔ اسے ایسے روتے دیکھ سمجھ نہیں آیا تھا کیا کرے کیا کہے جو وہ رونا بند کر دے۔ نور نے بھیگا چہرہ اٹھاتے ہچکیاں لیتے اسے دیکھا، جو پریشانی کے عالم میں زمین پر گھٹنے ٹکائے اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ وہ ہمیں پتہ نہیں کیوں اتنا رونا آ رہا ہے، آئی ایم سوری، وہ اپنے بھیگے گال صاف کرتے بولی تو زرمان خان نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ دل کیا خود ان آنسوؤں کو کسی قیمتی متاع کی طرح چن کر اپنے سینے میں دفن کر لے، لیکن اتنا بھی حق کہاں تھا اس کے پاس۔ سوری تو بولنا بند کرو تم، مر تھوڑی گیا چائے گرنے سے میں، زرمان چڑ کر بولا۔ اس کے آنسو کوفت میں مبتلا کر رہے تھے۔ وہ دونوں انجان تھے اس بات سے کہ ایک کو دیکھ کر دوسرا کس قدر تکلیف سے گزر رہا تھا۔ اگر جان جاتے تو اپنی خوبصورت زندگی کو یوں ہاتھوں سے سرکنے نہ دیتے۔ آپ کو جل رہا ہوگا نا، آپ چینج کر لیں، ہم ٹیوب لے کر آتے ہیں، بالکل ٹھیک ہو جائے گا یہ۔ وہ اس کی سفید شرٹ کے پیچھے سے چھلکتا اس کا سینہ دیکھتے ہوئے جلدی سے بولی، جو سفید سے سرخ پڑا تھا جلنے کی وجہ سے۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، اور اب ان آنکھوں میں آنسو مت لانا، میں اپنے گھر جا کر چینج کر لوں گا۔ وہ اسے اس کے رونے پر ڈانٹتے ہوئے بولا اور اٹھ کھڑا ہوا تو وہ بھی کھڑی ہوئی۔ شرمندگی اس وقت سوا نیزے پہ تھی، نہ جانے کیوں یہ جلن اسے خود پر محسوس ہو رہی تھی۔ اور دوائی ہمارے پاس ہے، ہم لے کر آتے ہیں، آپ چینج کر لیں، وہ اسے مشورہ دیتے بولی تو زرمان نے اپنے جلتے سینے کو ایک نظر دیکھا جہاں اب سرخ آبلے سے پڑ چکے تھے۔ اس نے ماتھے پر بل ڈالے اسپات میں سر ہلایا اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ نور کی آنکھوں میں پھر آنسو چمکنے لگے۔ وہ شاور لے کر نکلا، آئینے کے سامنے آیا۔ براؤن گیلے بال ماتھے پر گر رہے تھے، چوڑا سفید سینہ اور اس سینے پر پڑے سرخ دھبے، لائٹ براؤن آنکھوں کے گوشے بھی ہلکے ہلکے سرخ ہو رہے تھے۔ جلن بھی کافی ہو رہی تھی۔ وہ ہاتھ لگا کر معائنہ کرنے لگا جب اس کا ڈور ناک ہوا۔ اس نے اسکائی بلو شرٹ اٹھاتے پہنی
जबकि बटन बंद ना किए। जब हाला नूर कमरे में आई, उसके हाथ में जलन की ट्यूब थी, जबकि चेहरे पर दुनिया जहां की पेशमानी छाई थी। वो आगे बढ़ी तो जरमान को इस तरह देखते उसने अपनी नजरों का जाविया इधर उधर किया। वो ये ट्यूब आप लगा लीजिएगा, इससे आराम आ जाएगा। नूर ने उसके आगे हाथ किया तो वो सर हिलाते हुए थाम गया। हम आपको फिर से चाय बना दें? पिछली चाय गिराने के बाद उसे दोबारा ख्याल आया तो जरमान ने नजर उठाकर उसे देखा। नहीं सनशाइन, इसकी जरूरत नहीं है, रात हो गई है, तुम भी आराम करो, मैं ठीक हूं। वो हल्का सा मुस्कुराकर बोला तो वो एक नजर उसके सुर्ख सीने को देखती नजर झुकाते सर अस्पात में हिला गई। अगेन आई एम सॉरी, वो नजर झुकाई शर्मिंदगी से बोली तो जरमान का दिल किया अब अपना सर दीवार पर मारकर जख्मी कर ले। सनशाइन, इतना सॉरी मैंने अपनी लाइफ में नहीं सुना जितना तुम मुझे अभी 1 घंटा में बोल चुकी हो। जरमान ने माथे पर बल डाले संजीदगी से बोला तो नूर ने परेशानी से उसे देखा। उसके लंबे घुंघराले बाल जो जूड़े में कैद थे, उसकी लटें बार बार चेहरे पर आकर इससे ज्यादा जरमान खान को तंग कर रही थी। वो झुंझला रहा था। इस वक्त उसे यहाँ नहीं होना चाहिए था। इस तन्हाई में उसका दिमाग उसे इस तरह देख काम करना छोड़ रहा था। वो उसकी तरफ देखना नहीं चाह रहा था, लेकिन ना जाने क्यों नजर पलट पलट कर उसी पर जा रही थी। तुम जाओ, आराम करो, मैं ये क्रीम लगा लूंगा तो सुबह तक बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। वो इस बार कदरे नरमी से बोला तो वो उदासी से सर अस्पात में हिलाते वहां से पलट गई। उसके जाते जरमान ने इस ट्यूब को बिस्तर पर फेंका और गहरी सांस भरी जैसे कोई पत्थर सीने से उतरा हो। खुद उसने अपनी शर्ट उतारकर सोफे पर फेंकी और दोनों हाथों से माथे से बाल पीछे किए। दरवाजे को फिर से देखा जहां वो अभी खड़ी थी। काश वो उसे पूरे हक से इस कमरे में रोक सकता। काश वो पूरे हक से उसके जख्मों पर मरहम लगाती। काश वो इस वक्त उसके करीब होती। काश वो इस वक्त दादो, जैद, जायान और वजाहत साहब के साथ लाउंज में बैठी थी। वो सब आपस में बातें और हंसी मजाक कर रहे थे। एक खूबसूरत घर का माहौल था जिसका तस्वुर उसने हमेशा से किया था। ये सच था, उसने कभी अपने हमसफर का तस्वुर नहीं किया था। उसे ऐसी फैमिली चाहिए थी जो उसे प्यार दे, एक खूबसूरत माहौल दे जहां बड़े हों जो दिल से दुआएं दे, मोहब्बत दें, जिनकी खिलखिलाहटों से घर हर वक्त रोशन रहता हो। और आज उसे ये ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसकी हर दुआ कबूल हो रही हो। लेकिन एक कसर फिर भी थी और वो था जावियार सिकंदर, जो मुश्किल नहीं मुश्किल तरीन शख्स था। हानम आफिंदी के लिए वो एक ख्वाबों का शहजादा साबित हुआ था जो उसकी बेरौनक जिंदगी में आकर अपनी मोहब्बत और अपनी खूबसूरत रिश्तों से उसे रंग गया था। वो वाकई खुश नसीब थी। वो उसे तंग कर सकती थी, उसका जीना भी हराम कर सकती थी, लेकिन उसे मोहब्बत देने का हक भी सिर्फ वही रखती थी और वो अपने शौहर को खुद से मायूस नहीं कर सकती थी। हानम बेटा, दादो ने उसे गहरी सोच में डूबे मुस्कुराते देख पुकारा तो वो ख्यालों को झटकती मुतवज्जो हुई। जाओ बेटा, कमरे में, जावियार आने वाला होगा, अच्छे से तैयार हो जाओ। दादो ने उसे आहिस्ता से कमरे में जाने का कहा तो वो सुर्ख चेहरे से सर झुका गई और उठकर कमरे में चली गई। वो कमरे में आई, घड़ी को देखा था जो 8:30 बजा रही थी। वो जल्दी जल्दी शावर लेकर निकली और मैरून रंग का फ्रॉक जेबे तन किया जिसकी फिटिंग निहायत खूबसूरत आई थी। उसने आईने में अपना सरापा देखा, मैरून रंग में भीगे बाल और मेकअप से पाक चेहरा। वो तो इसी में कहर ढा रही थी। खुद को देखते खूबसूरती से मुस्कुराई और हाथों में सादी लाल रंग की चूड़ियां पहनी। ड्रायर लेते अपने लंबे बाल सुखाए जिसमें बहुत वक्त लगा। वक्त देखा जो 9 बजा रहा था। बालों को खुला छोड़े जल्दी से मेकअप के नाम पर लाल रंग की सुर्खी उठाए, होंठों को रंगा और भारी सिल्वर कलर के इयररिंग्स उठाते कानों में पहने, दुपट्टा उठाकर सीने पर खूबसूरती से फैलाया और आईने से जरा दूर होते लब दांतों तले दबाते खुद को शीशे में देखा। हाय, मैं तो बहुत प्यारी लग रही हूँ। देखना, इस खड़ूस के आज होश ही उड़ जाएंगे। हाथों में चेहरा छुपाते खिलखिलाते हुए कहा और गोल गोल घूमते अपने आप को किसी हसीन दुनिया की राजकुमारी तस्वुर करते उसने साइड टेबल से फ्रेम उठाया जिसमें जावियार की तस्वीर थी।
जिस में वो वैसे ही तासरात सजाए खड़ा था जैसे हमेशा रहते थे, सख्त और संजीदा। खानम ने बुरा सा मुंह बनाया और वो वक्त याद किया जब वो ऑफिस में उसकी बातों पर खिलखिलाकर हंसा था। वो उसे देखती मुस्कुराते खुद ही नजरें झुका गई, जैसे ज़ावियार इस फ्रेम से अपनी सुरमई गहरी निगाहों से उसे ही निहार रहा हो। सजावट के नाम पर गुलाब की पत्तियां उठाते बिस्तर पर फेंक के वो सुर्ख चेहरा लिए मुस्कुराई। घड़ी में वक्त देखा तो वो अभी तक नहीं आया था। भला अपनी नई नवेली दुल्हन को कोई ऐसे इंतजार करवाता है? खड़ूस इंसान। वो मुंह बनाकर जरा गुस्से से बोली और सोफे पर बैठती उसका इंतजार करने लगी। बैठे बैठे अब उसे नींद आने लगी थी। जमाई लेते मुंह पर हाथ रखा और वक्त देखा, 10 बज रहे थे। उसे इतनी भूख भी लग रही थी। सोचा था वो आएगा तो उसके साथ ही खाएगी। निढाल सी तबीयत होना शुरू हो गई थी, लेकिन क्या पता वो अभी आ जाए तो उसी के साथ खाने का सोचते। वो खाने का इरादा तर्क करती, खड़े होते, बुक शेल्फ से एक बुक उठाते, वापस सोफे पर बैठी, पैर जरा ऊपर किए और किताब सामने की, 2-3 पेज पलटे, फिर आंखें बंद होने लगी और नूदगी सी दिमाग पर छाने लगी तो वो किताब सीने पर रख दी, आंखें बंद कर गई थी। 11 बज गए थे। आंख खुली तो वो झट से उठते इधर उधर देखने लगी, लेकिन कमरा वैसा ही था जैसे वो देखकर सोई थी। ज़ावियार की खुशबू भी कमरे में ना थी। उसने वक्त देखा, 11 बज रहे थे। पेट में चूहे उछल कूद करते अपनी खुराक मांग रहे थे। वो रोमांसी होने लगी। भूख के लिए वो तो कभी कंप्रोमाइज नहीं करती थी। इस शख्स की वजह से वो भी करना पड़ रहा था और उसे कोई परवाह भी ना थी। वो अभी गुस्से में खड़ी हुई थी, इरादा जाकर चेंज करने का था। उसके बाद पेट पूजा करनी थी, सारे मनाने के इरादे तर्क करती। अब वो खुद नाराज हो गई थी जब उसी लम्हे दरवाजा खुला और वो ब्लैक शर्ट पर पहना, व्हाइट कोट हाथ में थामे अंदर आया। दरवाजा बंद करते वो अंदर बढ़ा तो खूबसूरत सी महक ने उसका इस्तकबाल किया। चेहरा दाएं तरफ, बिला इरादा मोड़ा तो वो सुर्ख रंग में ढली, सुर्ख चेहरे के साथ खड़ी उसे ही देख रही थी। ज़ावियार ने कदम आगे ना बढ़ाए। वो यूं ही खड़ा धीमी सांसें भरते उसे बागौर देखने लगा, जो सुर्ख रंग से होठों को सजाए और सुर्ख हुई चूड़ियां हाथों में पहने बहुत हसीन लग रही थी। इतनी देर से क्यों आए हैं आप? मैं कब से आपका इंतजार कर रही थी। वो सारी तैयारी बलाए ताक रखते गुस्से में बोली। नींद से उठने के बाद सब जहन से निकल गया था। बस एक चीज रह गई थी कि वो कब से उसका इंतजार कर रही थी और वो मौसूफ इतनी देर से आया था। उसकी बात पर ज़ावियार होश में आया, अपनी बेखुदी पर खुद को दिल ही दिल में 100 बातें सुनाते। उसने सामने खड़ी आफत को देखा, जिसकी वजह से नाराज होते वो जानबूझकर घर देर से आया था ताकि उसके होश जरा ठिकाने आए। उसको बिना जवाब दिए ज़ावियार बिस्तर पर पहुंचते, वहां अपना कोट फेंकते, बेध्यानी में पलटा तो थमकर दोबारा पलटा। बिस्तर पर देखा जहां सुर्ख गुलाब की पत्तियां बिखरी थीं। ज़ावियार ने चेहरा मोड़ते वापस उसे देखा, जो गुस्से से माथे पर बल डाले सजी धजी उसे घूर रही थी। चेहरा वापस इससे मोड़ते होठों पर उमड़ने वाली मुस्कुराहट को दांतों तले दबाया तो उसकी आवाज वापस आई, जवाब ने मुझे। वो एक कदम आगे आते बोली। जब चक्कर आने लगे वो लड़खड़ाई, लेकिन फिर संभल कर गुस्से से उसकी पुष्ट को घूरने लगी। मेरा दिल नहीं था घर आने का, वो पलटकर सपाट लहजे में बोला तो हानम के तासरात में मजीद सुर्खी घुली। ज़ावियार ने बगौर उसका खूबसूरत चेहरा देखा था, जो गुस्से से तप रहा था। क्या मतलब है दिल नहीं कर रहा था? अपनी नई नवेली दुल्हन को ऐसे कौन इंतजार करवाता है? वो फिर एक कदम करीब आते हुए नम लहजे में बोली तो ज़ावियार ने उसे एक अबरू उठाते ऊपर से लेकर नीचे तक देखा। नई नवेली दुल्हन, और खुद जो तुम इस नए नवेले दूल्हे के साथ सलूक करती हो, इसके बारे में तुम्हारी क्या राय है? ज़ावियार ने संजीदगी से सीने पर हाथ बांधते कहा तो हानम गड़बड़ाई। मैं आपसे नाराज हूँ, हानम ने याद आने पर कहा तो ज़ावियार ने उसे ऐसे देखा जैसे वाकई तुम नाराज हो। हानम उसकी नजरों से फिर गड़बड़ाई। नाराज मैं था, तुम नहीं, इसलिए पहले इस इंसान पर फोकस करो जो पहले नाराज हुआ है।
زاویار نے اسپاٹ لہجے میں جتاتے ہوئے کہا اور اپنے کپڑے نکالنے کے لیے وارڈروب کی طرف بڑھ گیا تو خانم کو یاد آیا کہ وہی تو صبح سے ناراض تھا اس سے، اور وہ اتنا تیار بھی تو اسے منانے کے لیے ہوئی تھی۔ خود کو ریلیکس کرتے اس کے پیچھے جا کھڑی ہوئی۔ اچھا آپ نے کھانا کھایا؟ میں کھانا لے کر آؤں؟ وہ چمکتی آنکھوں سے بولی کیونکہ اسے بہت بھوک لگی تھی اور اب تو زاویار بھی آ گیا تھا۔ میں نے کھانا کھا لیا ہے، وہ اپنے کپڑے نکالتے سنجیدہ لہجے میں بولا تو خانم کا چہرہ ایک دم بجھ سا گیا۔ وہ تو کب سے اس کے آنے کا انتظار کر رہی تھی اور وہ کھا کر آیا تھا۔ زاویار پلٹ کر ایک سرسری نظر اس پر ڈالتا واش روم میں جا بند ہوا۔ وہ لگی اتنی حسین رہی تھی، اس پر سے نظریں ہٹانا اس وقت سب سے مشکل کام لگ رہا تھا جب اچانک خانم کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہوا۔ چکر بھی آ رہے تھے۔ اس نے تو شام میں بھی ٹھیک سے کھانا نہیں کھایا تھا کیونکہ دل تو اس شخص کی ناراضگی پر اٹکا تھا، اور اب تو اتنا دل خراب ہو گیا تھا کہ دل ہی نہیں کر رہا تھا کچھ کھائے، لیکن اگر نہیں کھایا تو یقیناً اس کی طبیعت بھی خراب ہو جاتی۔ خانم نے غصے سے سارے بیڈ کو جھاڑا جس پر پھول کی پتیاں بچھی تھیں اور خود سر پر دوپٹہ اچھی طرح جماتے نیچے چلی گئی۔ زاویار بلیک ٹراؤزر پر بلیک ٹی شرٹ پہنے باہر آیا جس میں سے سفید بازو صاف نظر آ رہے تھے۔ براؤن بال گیلے ہو رہے تھے۔ وہ بالوں کو ہاتھ سے جھٹکتا کمرے میں نظر دوڑانے لگا جہاں وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ ایک ابرو اٹھاتے زمین پر پڑی پتیوں کو دیکھا جو اپنی ناقدری پر رو رہی تھیں۔ یہ کہاں گئی؟ زاویار نے ماتھے پر بل ڈالے سوچا اور کمرے سے باہر نکلا۔ سیڑھیاں اترتے وہ چاروں طرف نظر دوڑانے لگا۔ سب اپنے اپنے کمروں میں سونے جا چکے تھے۔ وہ کافی لیٹ آیا تھا، کہیں وہ دادو کے روم میں تو نہیں گئی اس کی شکایت لگانے۔ زاویار نے ماتھے پر بل ڈالے سوچا اور ان کے کمرے کی طرف بڑھنے لگا جب اسے کچن سے کھٹر پٹر کی آواز آئی۔ اس نے پلٹ کر گردن ٹیڑھی کرتے دیکھا تو وہاں اسے سرخ آنچل نظر آیا۔ وہ کچن کی طرف بڑھا تو خانم کو کھانا نکالتے دیکھ چونکا، جو اب کھانا نکالتی اپنے ہاتھ کی پوشت سے آنسو صاف کرتی ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھی اور بے دلی سے روٹی توڑنے لگی۔ زاویار کے ماتھے پر بل پڑے۔ رات کے 12 بج رہے تھے تو کیا اس نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا تھا؟ وہ بھوکی تھی اس کے لیے۔ زاویار کو یکدم غصہ آنے لگا تھا اس کی بے وقوفی پر۔ وہ آگے بڑھا تو خانم کے منہ تک جاتا پہلا نوالا بھی تھما۔ اسے نظر اٹھا کر خانم نے دیکھا اور پھر بے رخی سے نظریں پھیرتی وہ منہ میں نوالا ڈال گئی تھی۔ تم نے کھانا نہیں کھایا تھا؟ زاویار نے سنجیدہ لہجے میں بولا تو وہ اسے نظر انداز کرتی دوسرا نوالا بناتے زبردستی منہ میں ڈال گئی۔ زاویار نے اس کی اگنورنس پر جبڑے بھینچے اور وہیں کھڑا رہا جب تک اس نے کھانا نہ کھایا، جبکہ وہ اسے ایسے نظر انداز کر رہی تھی جیسے وہ یہاں ہو ہی نہیں۔ برتن اٹھا کر کچن میں رکھتے اس نے ایک گلاس پانی پیا اور کچن کی لائٹس آف کی جب زاویار نے آگے بڑھتے اسے گود میں اٹھایا۔ وہ اندھیرے میں بری طرح ہڑبڑاتے چیختی اس سے پہلے زاویار کی غصے میں ڈوبی آواز اس کے کانوں میں پڑتی۔ اس کی آواز حلق میں ہی دبا گئی۔ اگر آواز نکلی تو اپنی خیر منانا کیونکہ آج نہیں بخشوں گا۔ وہ فوراً اپنے دونوں ہاتھ منہ پر جما گئی اور اسے دیکھنے لگی جو نظریں سامنے ٹکائے اوپر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ خانم نے گھونٹ بھرا اور گھبراتے اسے دیکھا جو اب کمرے میں اسے لے کر آتا پیر سے دروازہ بند کرتے اسے بیڈ پر نرمی سے لٹا گیا تھا۔ خانم نظریں جھکائے بالکل سیدھے لیٹی اس وقت کوئی بھیگی بلی لگ رہی تھی جبکہ زاویار اس کے سر پر کھڑا اسے کوئی جن لگ رہا تھا۔ کھانا کیوں نہیں کھایا تھا وقت پر؟ زاویار نے سختی سے سینے پر ہاتھ باندھے اسے دیکھتے سوال کیا تو اس کی آنکھوں میں پانی تیرنے لگا۔ انتظار کر رہی تھی آپ کا، وہ بھیگے لہجے میں منمنا کر بولی تو زاویار کے کانوں تک بمشکل اس کی آواز پہنچی۔ اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیوں؟ صبح تو تمہیں کوئی فکر نہیں تھی جب میں ناشتہ کیے بغیر ناراض ہو کر گیا تھا، تو پھر اب کیوں نہیں کھایا؟ زاویار نے غصے میں بولا۔ اس کا کھانا نہ کھانا اسے بہت غصہ دلا رہا تھا۔ وہ جانتی تھی اس کی شوگر لو ہو سکتی ہے، وہ بے ہوش ہو سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ بھوکی رہی۔ اسے خود پر بھی بے حد غصہ آ رہا تھا کہ کیوں جان کر لیٹ آیا۔ میں نے صبح بھی صحیح سے کھانا نہیں کھایا تھا کیونکہ میرے حلق سے کھانا نہیں اتر رہا تھا۔
وہ یوں ہی لیٹی بھیگی آواز میں بولی تو زاویار کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا۔ خانم، تمہارا دماغ خراب ہے، تم جانتی ہو نا اپنی طبیعت کو، اس کے باوجود تم نے اتنی لاپرواہی کیسے کر سکتی ہو؟ زاویار نے سرد لہجے میں ماتھے پر بل سجائے شدید غصے میں کہا تو وہ ڈر کر اسے دیکھتی واپس نظریں چکا گئی تھی۔ اگر تمہیں کچھ بھی ہوتا نا اس وجہ سے تو میں تمہاری جان اس طرح نکالتا کہ تم خوف کھاتی زاویار سکندر کے نام سے۔ زاویار اس کا بازو پکڑتے غرایا تو وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی۔ اس کا غصے سے غرانا دیکھ اس کا سانس بھی حلق میں اٹک گیا تھا۔ آئندہ کھانے کے معاملے میں میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا، اس لیے وقت پر کھانا کھاؤ گی تم۔ وہ اس پر جھکا چپا چپا کر بولا تو خانم نے تھوک نکلتے اس کا یہ شدید رد عمل دیکھا، جبکہ زاویار کو آج بھی یاد تھا وہ دن جب خانم نے کھانا نہیں کھایا تھا وہ کس طرح بے ہوش ہو گئی تھی، اس کی ہارٹ بیٹ کتنی سلو ہو گئی تھی۔ وہ وقت یاد کرتے زاویار کی جان بھی ہاتھوں میں آئی تھی۔ زاویار نے جھٹکے سے اسے چھوڑا تو وہ بستر پر گری، آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے تھے۔ ایک تو وہ اس کے لیے بھوکی تھی، اس کے انتظار میں وہ آئے گا تو اس کے ساتھ کھانا کھائے گی، اسے منائے گی، لیکن وہ تو اور الٹا اس پر اس قدر غصہ کر کے اس کا دل توڑ گیا تھا۔ زاویار غصے سے کمرے سے جانے لگا تو وہ تیزی سے اٹھ کر اس کے قریب جاتی اس کا ہاتھ تھام گئی۔ کہاں جا رہے ہیں؟ خانم نے روحان سے لہجے میں پوچھا، جبکہ آنکھ سے آنسو بھی ٹوٹ کر گال پر پھسل گیا تھا۔ سکون کا سانس لینے۔ زاویار اس کا ہاتھ جھٹکتے جانے لگا مگر اس نے نہ چھوڑا۔ تو کیا آپ کا پیار ختم ہو گیا اتنی جلدی؟ وہ اس کے دونوں ہاتھ تھامے اچانک پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے بولی تو زاویار نے چونکتے پلٹ کر اسے دیکھا جو اب اس کا ہاتھ چھوڑے اپنے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں چھپائے رو رہی تھی۔ وہ یوں ہی کھڑی روتی رہی جبکہ زاویار دونوں ہاتھ سینے پر باندھے سنجیدگی سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ کافی دیر روتی رہی لیکن اس نے سامنے سے اسے خاموش نہ کروایا تو خانم نے چہرے سے ہاتھ ہٹاتے شکوہ کنار نظروں سے اسے دیکھا، جس نے جواب دینا بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ وہ چہرہ موڑتے جانے لگی تو زاویار نے اس کی گلائی پکڑتے جھٹکے سے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ وہ اس اچانک آئی آفت پر سانس روک گئی لیکن پھر سمجھ آنے پر خود کو اس کے حصار سے آزاد کروانے لگی، جو ایک ہاتھ اس کی کمر پر اور دوسرا اس کے سر پر ٹکائے اسے اپنے سینے سے لگائے کھڑا تھا۔ چھوڑے مجھے، وہ بری طرح مچلتے ہوئے بولی، لیکن زاویار نے اسے اپنے حصار سے آزاد نہ کیا۔ غلطی بھی خود کرتی ہو اور بھرم بھی خود ہی دے رہی ہو، یہ مسز زاویار بن کر تم میں زیادہ نخرے نہیں آ گئے؟ زاویار نے مسکاتے لہجے میں کہا تو چٹپٹاتی خانم ذرا نرم پڑی لیکن اسے جواب دینا ضروری نہیں سمجھا۔ ویسے یہ اتنی تیاری اور یہ سجنا سورنا کس کے لیے؟ کوئی فنکشن تھا کیا آج؟ وہ اس کو بولنے کے لیے اکساتا جان کر چھیڑنے لگا، جسے سنتے خانم پھر چٹپٹائی تو زاویار نے ذرا پیچھے ہوتے اسے اپنی گہری سرمئی رنگ کی آنکھوں سے گھورا، جسے محسوس کرتے خانم کی حرکت رکی۔ وہ اسے پھر سے اپنے سینے سے لگاتا، اس کے سر پر اپنے ہونٹ رکھتا، اسے اپنے حصار میں لے گیا تو خانم نے بھی سکون سے اس کے دل کے مقام پر سر ٹکایا۔ آپ بہت برے ہیں، وہ اس کے سینے سے لگی اسی کی شکایت کر رہی تھی، جس پر زاویار نے صرف کہنے پر اکتفا کیا۔ وہ اس وقت آنکھیں بند کیے بس اسے اپنے قریب محسوس کر رہا تھا۔ خڑوس بھی ہیں، کڑوے کریلے بھی ہیں، وہ منمناتے ہوئے مزید اپنی اوٹ پٹانگ ناموں کی فہرست لمبی کر گئی، جس پر زاویار نے پھر سنجیدگی سے کہا اور اسے مزید خود میں بھیجا کہ خانم سے سانس لینا بھی مشکل ہوا، لیکن اب اسے دور نہ کیا خود سے، اور کنچی آنکھوں والے جلاد بھی۔ وہ اب زیادہ ہی فری ہونے لگی تھی لیکن زاویار کو اس کی یہ بچکانہ حرکتیں اچھی لگ رہی تھیں، اس لیے اس بار چہرے پر ہلکی سی مسکان آئی جبکہ گرفت مزید سخت ہوئی۔ یا اللہ، کیا جان لیں گے میری؟ مجھے سانس نہیں آ رہا، وہ بمشکل گہری سانس لیتے بولی تو زاویار نے ماتھے پر بل ڈالے ذرا دور ہوتے اسے گھورا۔ یہ نزاکتیں ختم کر دو، میں تمہیں ہمیشہ ایسے ہی اپنے سخت ترین حصار میں لیا کروں گا، مجھے ایسے سکون ملتا ہے۔ یہ کہتے زاویار کی آنکھوں میں اپنی ماں کا عکس لہرایا تھا، وہ ہمیشہ اسے ایسے ہی اپنے حصار میں لیا کرتی تھی،
جس سے اسے سکون ملتا تھا، لیکن ماں کے جانے کے بعد وہ خود کبھی کسی کے اتنے قریب گیا ہی نہیں کہ یہ احساس محسوس کرتا۔ وہ خانم کو پھر اپنے حصار میں لے گیا تھا جہاں بہت سکون تھا۔ اس بار وہ خاموش ہوئی، کچھ نہ بولی۔ تم نے بتایا نہیں، اتنا تیار کیوں ہوئی تھی؟ زاویار اسے الٹے قدموں پر چلاتے اپنے حصار میں لیے بولا تو وہ ہلکا سا مسکرائی، اپنے خڑوس شوہر کے لیے۔ وہ اس کی گردن میں اپنی باہوں کا ہار ڈال دی، نظریں چکا کر بولی تو زاویار اس کے عمل پر دل کھول کر مسکرایا۔ تمہارا یوں حق جتانا پسند ہے مجھے۔ وہ اس کی ناک سے اپنی ناک جوڑتے اس کی سانسوں میں گہری سانس بھرتے بولا تو وہ شرم و حیا سے گلابی ہوتے اپنی آنکھیں بند کر گئی۔ کہو، محبت کرتی ہو مجھ سے؟ زاویار نے اس کی بند آنکھیں دیکھ حکم دیا تو وہ اچانک آنکھیں کھولتی، اس کی خمار میں ڈوبی آنکھوں میں گم سی ہوئی۔ میں نے کب کہا محبت ہے آپ سے؟ وہ اتراتے ہوئے اس کی گردن کے گرد حصار مضبوط کر گئی تو زاویار نے ایک ابرو اٹھائی۔ اچھا، تو مطلب تمہاری شادی مجھ سے نہ ہوتی اور کسی سے بھی ہوتی تو تمہیں کوئی فرق نہ پڑتا؟ زاویار نے اس کی آنکھوں میں دیکھ ایک اور سوال کیا تو وہ مسکراتی نظروں کو اس کی ہلکی بیئرڈ پر ٹکا گئی۔ آنکھوں میں دیکھنا اب کہاں ممکن تھا، ڈانٹ بھی اٹھوانا تھا اور انکار بھی کرنا تھا، پھر آنکھوں میں دیکھ یہ کام کیسے ہوتا بھلا؟ خانم آفندی کو بنا کر ہی زاویار سکندر کے لیے بھیجا گیا تھا۔ آپ جہاں بھی ہوتے آپ کو مجھ تک ہی لایا جانا تھا، تو پھر یہ خانم آفندی کسی اور کی کیسے ہوتی بھلا؟ وہ اس سے لگ کر کھڑے دھیمی آواز میں بولی تو زاویار کو اس کا جواب بہت اچھا لگا، بہت خوبصورت لگا، لیکن بات ابھی بھی وہیں ٹھہری تھی۔ تو اس کا مطلب ہے خانم زاویار سے محبت نہیں کرتی؟ زاویار نے اس کے کانوں پر نظر ڈالی جن میں بھاری جھمکے پہنے گئے تھے، لیکن اس پر اس قدر اذیت ڈھائی گئی تھی کہ وہ سرخ ہو رہے تھے۔ زاویار نے اس کے کان کو اس کے جھمکے سے آزاد کیا تو وہ سسکی۔ زاویار نے اسے گھورا اور پھر دوسرے کان کا جھمکا بھی اتار کر ٹیبل پر رکھا۔ ایسا بھی نہیں کہا میں نے اب، وہ مسکراہٹ ضبط کرتی بات کو گول کر گئی تھی۔ زاویار نے آنکھیں چھوٹی کیے اسے دیکھا اور پھر ایک جھٹکے میں اسے دھکا دیا تو وہ سیدھی بستر پر گری، جس کی وجہ سے بال سارے چہرے پر چھائے۔ خانم نے بالوں کو پیچھے کرتے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھا جو تنزیہ مسکرا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ریموٹ اٹھایا اور ایک بٹن پریس کیا جس سے کمرے کے تمام پردے گر گئے۔ خانم نے حیرت سے پلٹ کر چاروں طرف دیکھا اور پھر اسے دیکھا جس کے چہرے پر خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ پھر دوسرا بٹن پریس کیا جس سے کمرے کی تمام لائٹس آف ہوئیں۔ سائڈ ٹیبلز پر لگے لیمپ کی ہلکی روشنی پورے کمرے میں دھیمی دھیمی روشنی پھیلا رہی تھی۔ ایک خوابناک سا ماحول چاروں طرف چھایا تو خانم نے تھوک نکلتے اسے دیکھا اور بستر پر دونوں ہاتھ ٹکاتے پیچھے ہوتے وہ بیڈ کراؤن سے جا لگی۔ زاویار نے ایک جھٹکے میں اس کا پیر پکڑتے اپنی طرف کھینچا اور اس پر کسی گھٹا کی طرح چھایا تو خانم نے گھبرا کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے ذرا دور کیا۔ زاویار، سکندر نے تمہیں 5 منٹ کا وقت دیا، اس 5 منٹ میں تمہیں اعتراف کرنا ہے اپنی محبت کا۔ اگر تم نے اعتراف کر لیا تو آج کی رات تمہارے لیے میری قربت میں ہر طرح سے رعایت میسر ہوگی، لیکن اگر ان 5 منٹ میں اعتراف نہ کیا تو خانم زاویار سکندر پوری رات اس طرح سے اعتراف کرواؤں گا کہ تمہارے اعصاب جواب دے دیں گے لیکن زبان نہیں تھمے گی۔ وہ اس پر جھکا، اس کے گالوں پر انگلیاں پھیرتے اسے سرد لہجے میں وارن کر گیا تھا کہ خانم کو عجیب خوف محسوس ہوا تھا، دل کیا تھا اس ذلات کے شکنجے سے نکل کر دور بھاگ جائے۔ وہ مسکین شکل بناتے اسے دیکھنے لگی جو اس کی نظروں کو بالکل نظر انداز کرتا، انگلیوں کو اس کے گالوں پر ہلکا سا ٹریس کرتے گردن تک آ گیا تھا۔ مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ اس کا دماغ اس وقت بالکل معاف ہوا تھا۔ زاویار کا بہکا بہکا روپ دیکھ وہ کانپتی آواز میں بولتے یہ بھی بھول گئی تھی کہ ابھی وہ کھانا کھا کر ہی آئی تھی۔ سویٹ ہارٹ، مجھے بھی بہت بھوک لگ رہی ہے۔ تم نے تو کھانا کھا لیا، میرا سوچو جو کب سے بھوکا ہے۔
وہ مخمور لہجے میں مسکراتا، اس کی آنکھوں میں دیکھتے اور پھر اس کے دل کو دیکھتا، بولا جو اس کی بھوک بڑھا رہا تھا۔ خانم نے تھوک نکلا، میں وہ ابھی پھر کوئی بہانہ گھڑتی کہ زاویار نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی۔ صرف وہ جواب دو جو میں سننا چاہتا ہوں، بس 2 منٹ رہ گئے۔ وہ اس کے خوبصورت بالوں میں ہاتھ پھیرتے، انہیں مٹھی میں لے کر ناک کے قریب لے جاتے، بھاری لہجے میں بولا تو خانم کے پسینے چھوٹے۔ سوری پلیز، مجھے جانے دیں، مجھے دادو کے پاس جانا ہے۔ وہ اچانک آنکھوں میں آنسو لاتے اس کے رویے سے گھبراتے ہوئے بولی تو زاویار نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ میرے سوال کا جواب دیے بغیر تم یہاں سے کہیں نہیں جا سکتی سویٹ ہارٹ، بس 1 منٹ رہ گیا۔ وہ اس کے لبوں رخسار پر اپنی شہادت کی انگلی پھیرتے ہوئے بولا تو خانم نے ڈر کر آنکھیں میچی۔ میں آپ سے محبت، اس کی زبان زاویار سکندر کی قربت میں اس کا ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ جس خانم آفندی کی زبان کبھی نہیں لڑکھڑائی تھی، آج وہ بری طرح سے لڑکھڑائی تھی۔ وہ اس کے آگے کچھ بول ہی نہیں پا رہی تھی۔ ٹائمز اپ سویٹ ہارٹ، وہ ابھی بمشکل اپنا جملہ مکمل کرتی جب زاویار سکندر طنزیہ مسکرا کر بولتا اس کی سانس کچھ لمحے کے لیے بالکل روک گیا تھا۔ خانم سانس روکے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی کہ اب وہ کیا کرے گا۔ جب وہ طنزیہ مسکراتے ریموٹ اٹھا کر پورے کمرے کی لائٹس آف کرتا، اپنی تمام تر شدتیں سمیت اس پر جھکتا، اس کے سارے حواس اپنی مٹھیوں میں قید کر گیا تھا۔ سر، میں اس وقت سٹی مال میں ہی موجود ہوں، آپ بے فکر رہیں، یہاں چاروں طرف ہمارے لوگ پھیلے ہیں۔ ایک آدمی عام ڈریسنگ کیے، کان پر بلوٹوتھ لگائے المیر سکندر سے مخاطب ہوا۔ تم لوگ اپنے کام کرو، میں بھی یہیں قریب میں موجود ہوں، تھوڑی ہی دیر میں مال میں ہوں گا، لیکن ہر چیز پر نظر رکھو۔ اگر اس آدمی نے کہا ہے تو ضرور یہاں اغوا کاری ہوگی۔ ہر فلور میں پھیلے رہو۔ المیر نے سختی سے تاکید کرتے اپنی بائک کی سپیڈ بڑھائی تھی۔ دوسری طرف ماہی اپنی سہیلی رمشا کے ساتھ مال آئی تھی، جس کی اجازت اس نے بہت مشکل سے خالہ نور سے لی تھی۔ اس کی دوست رمشا کی منگنی تھی جس کے لیے اسے ڈریس لینا تھا۔ وہ دونوں ابھی ایک شاپ میں کھڑی اپنے لیے ڈریسز سلیکٹ کر رہی تھیں جب ماہی کے پیٹ میں چوہے کودنے لگے۔ یار، ہمیں نہ بہت بھوک لگ رہی ہے، ایسا کرتے ہیں پہلے فوڈ کورٹ چل کر کچھ کھا لیتے ہیں، پھر شاپنگ کریں گے۔ ماہی رمشا کا ہاتھ گھسیٹتی اسے فوڈ کورٹ لے گئی تھی۔ وہاں ان دونوں نے اچھی طرح پیٹ پوجا کی جو اس کا گلاس ہونٹوں سے لگایا ہی تھا، جب کسی نے ماہی کو دھکا دیا اور جوس سارا اس کے اوپر گرا۔ ارے یہ کیا کیا آپ نے؟ دیکھ کر نہیں چل سکتی کیا آپ؟ دیکھیں ہمارے سارے کپڑے خراب ہو گئے۔ ماہی نے غصے سے پلٹ کر ایک لڑکی سے کہا جس کے چہرے پر شرمندگی تھی، معاف کر دو لڑکی، میرا بھی پیر مڑ گیا تھا۔ وہ اس سے معافی مانگتے بولی تو ماہی کے بل ڈھیلے پڑے۔ اچھا ٹھیک ہے جائیں۔ وہ مڑ کر رمشا کی طرف پلٹی، تم ایسا کرو، واش روم جا کر اسے صاف کر دو، میں یہاں اسی شاپ پر ہوں، جلدی سے صاف کر کے آ جاؤ۔ رمشا ماہی کو دیکھتے بولی تو اس نے چاروں نہ چار سر ہلاتے اوپر کی طرف بڑھ گئی۔ سارے کپڑے خراب کر دیے ہمارے، بندہ دیکھ کر چلتا ہے، اتنی بھی کیا جلد بازی۔ وہ لفٹ کی طرف بڑھتی بڑبڑاتے ہوئے جا رہی تھی، کیونکہ واش روم ایریا تو 4تھ فلور پر تھا اور وہ گراؤنڈ فلور پر تھی، جب اچانک اس کے قدم زمین کو جکڑے، آنکھیں پھٹی، حیرت سے جسم کے سارے رونگٹے الگ کھڑے ہوئے۔ سامنے ہی موبائل یوز کرتے المیر سکندر بلیک ٹی شرٹ اور پینٹ پر فان کلر کی جیکٹ پہنے لفٹ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ گھنے سیاہ بال ماتھے پر بکھرے تھے، لیکن وہ خوفناک نگاہیں فی الحال جھکی ہوئی تھیں۔ المیر نے نظر اٹھا کر چاروں طرف گھمائی، جب اسی لمحے ماہی پلٹ کر اس کی طرف پشت کر گئی۔ اچانک مڑنے سے لمبی پونی میں قید بال بھی لہرا کر آگے آئے۔ آنکھیں پھٹی، دل بھی اچانک رک سا گیا، کہیں اس نے دیکھ تو نہیں لیا اسے؟ اگر دیکھ لیا تو اس کی قبر اسی مال میں پکی ہوگی آج۔ یا اللہ مدد، یا اللہ مدد، وہ ہلکی آواز میں بڑبڑاتے بنا کچھ سوچے سمجھے قدم آگے بڑھاتی چلی گئی، جبکہ پیچھے کھڑا المیر نہ جانے کیوں وہ لڑکی عجیب سی لگی اسے۔ اس کے دیکھتے ہی پلٹی تھی، پھر یوں ہی کھڑی رہی اور اب آگے بڑھ گئی تھی۔
अलमीर ने वहम सोचकर सर झटका। शक्ल तो वैसे भी नहीं देखी थी। वो लिफ्ट में चला गया, जबकि माही पिलर के पीछे चुपके उसे देखने लगी, जो अब लिफ्ट में जा चुका था। उसने गहरा सांस भरा। शुक्र या अल्लाह, बस जल्दी इसको साफ करके अपना ड्रेस लेकर निकलते हैं हम भी। वो जल्दी से फैसला करती लिफ्ट की तरफ बढ़ी और अंदर जाते 4th फ्लोर नंबर प्रेस कर गई। अचानक उसको देखकर सांस भी फूल गया था खौफ से। दिल पर हाथ रखते वो 4th फ्लोर पर पहुंची और वॉशरूम में जा बंद हुई। चारों तरफ यहाँ सन्नाटा था। इस फ्लोर पर चंद ही लोग थे। अपने आप को अच्छी तरह साफ करती वो अभी बाहर निकलती, लिफ्ट की तरफ बढ़ती, जब किसी ने उसके मुंह पर हाथ रखा। अचानक उसकी आंखें फटी। अपने मुंह पर रखे हाथ पर हाथ रखती वो बुरी तरह झिटपटाई, जो उसे बेदर्दी से घसीटता हुआ लेकर जा रहा था। वो बुरी तरह से चीखने की कोशिश कर रही थी, झिटपटा रही थी, लेकिन सामने वाले की पकड़ इस हद तक मजबूत थी कि वो छोटी सी लड़की उसके आगे कुछ नहीं थी। वो आदमी उसे घसीटता यहाँ अंधेरे की तरफ बढ़ने लगा था, जब किसी ने उसके पैर पर फायर किया। साइलेंसर की वजह से आवाज दूसरों तक ना पहुंची, लेकिन माही की आंखें फटी की फटी रह गई थीं। गोली की आवाज उसके कानों में साफ पहुंची थी, जबकि उसको पकड़े वजूद की पकड़ भी अब ढीली पड़ी थी। मगर उसने अब तक माही को नहीं छोड़ा था। वो उसे फिर भी घसीट रहा था, जब उसके दूसरे घुटने पर भी फायर हुआ। माही बुरी तरह से खौफजदा होती, झिटपटाते इस वजूद को पूरी जान लगाते खुद से दूर कर गई थी। चेहरा पसीने से तर हो चुका था, बाल चेहरे से चिपक गए थे। वो इस वक्त बुरी तरह खौफजदा थी, जबकि उसे जिसने पकड़ा हुआ था वो आदमी जमीन पर बुरी तरह तड़प रहा था, जिसे देख माही अपने होंठों पर हाथ जमाते नपी में सर हिलाती सामने देखने लगी, जहां अंधेरा था। हाँ, वहीं से गोली चली थी, जब अंधेरे में से एक वजूद अपने भारी कदम उठाता उसके सामने आया। माही की आंखें फटी की फटी रह गई थी, क्योंकि सामने खड़े वजूद की आंखें ही उसे पहचानने के लिए काफी थी। वो चेहरे पर मास्क लगाए अपनी काली स्याह आंखें उसकी आंखों में गाड़े खड़ा था, जबकि माही को लगा था वो अपने हवास खो दी। खौफ इस कदर उस पर हावी हुआ था कि सांस लेना भी भूल गई थी। वो उसकी आंखों में अपनी सर्द आंखें गाड़े भारी कदम उठाते उसके करीब आ रहा था। अंदरूनी आवाज चीख चीख कर कह रही थी, भाग जाओ यहाँ से, लेकिन उसमें इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि वो वहां से भाग जाती। जब उसने अपनी गन का रुख माही की तरफ किया और ठाक की आवाज से गोली चलती बिल्कुल उसके बराबर से गुजरते शख्स पर लगी थी। वो बुरी तरह चीखती कानों पर हाथ रखती पलटी थी, जहां एक आदमी के हाथ में गन थी, लेकिन दिमाग पर गोली लगी साफ बता रही थी कि वो मर चुका था। वहां इस सन्नाटे में माही की आवाज गूंजी थी। वो फिर पलटकर उसे देखने लगी, जो अब बिल्कुल उसके सामने खड़ा था। वो चौंकते लड़खड़ा कर दहशतजदा होती इससे दूर हुई तो अलमीर सिकंदर ने उसका बाजू अपनी सख्त गिरफ्त में लिया और पलटकर उसे घसीटता हुआ इधर उधर नजर डालता लिफ्ट में ले जाते उसके वजूद को वहां धकेलता लिफ्ट बंद कर गया। हमने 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 कुछ नहीं किया, हम सच कह रहे हैं। वो अपने मुंह पर हाथ रखती बिलक बिलक कर रोते हुए बोली, तो अलमीर ने कोफ्त से अपनी आंखें मीची। तुम बेवकूफ लड़की यहाँ अकेली क्या कर रही थी? अलमीर लिफ्ट में धाड़ा तो वो उसकी आवाज पर लरजती अपने हलक से निकलने वाली चीख को ना रोक सकी। हम आपका पीछा नहीं कर रहे थे, हम सच कह रहे हैं, वो रोते हुए बोली। सारे बाल चेहरे के दोनों एतराफ में चिपके हुए थे। अलमीर ने बहौर उसे देखा, जिसकी दमकती रंगत में खौफ के मारे जर्दियां घुली हुई थी। वो हाला नूर की बहन थी, ये बात वो अच्छी तरह जानता था, लेकिन दोनों बार उसी की बहन पर हमला क्यों हुआ था, ये बात सोचने की थी। अलमीर ने पुरसोच नजरों से उसे देखा और उसकी बात पर आंखें घुमाई। शट अप, नंबर दो मुझे अपना फौरन, अलमीर ने सर्द लहजे में कहा, तो वो भीगी आंखों में हैरानी लिए उसे देखने लगी। जी, वो कांपती आवाज में हैरत से बोली, मैंने कहा अपना नंबर दो। अलमीर के बर्फीले लहजे को महसूस करते वो कांपती आवाज में उसे अपना नंबर बता गई। मेरी बात गौर से सुनो, अगर अब तुम अकेली कहीं भी मुझे बाहर नजर आई तो ये गोली अगली बार
तुम्हारे दिमाग में उतरेगी, समझी तुम। अलमीर उसके करीब आते सर्द आवाज में बोला तो माही ने बिना कुछ समझे तेजी से सर अस्पात में हिलाया। लिफ्ट खुली तो अलमीर उससे दूर हुआ। किसके साथ आई हो यहाँ? वो बाहर निकलते उसकी कलाई थामते इधर उधर देखते हुए बोला तो वो अपना हाथ उसकी गिरफ्त में देख वहीं नजरें जमाती आंसू बहाने लगी। डैम इट, आंसू बहाना बंद कर। वो उसके कान के करीब झुकते हुए गुर्राया तो उसने दूसरे हाथ से अपने आंसू साफ किए। तो दोस्त के साथ वो लरसते हुए बोली तो अलमीर ने चारों तरफ नजरें डालते उसका हाथ छोड़ा। माही, कहाँ थी तुम? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी, इतनी देर लगा दी। और ये कौन है? रिमशा उसके पास आती फिक्रमंदी से बोली, जबकि अलमीर को उसने हैरत से देखा। खामोशी से मेरी बात सुनो, मेरा आदमी बाहर खड़ा है, उसके साथ रहना, वो तुम दोनों को सेफ्टी घर पहुंचा देगा। अलमीर उस लड़की को हुक्म देते बोला तो वो हैरत से इस आदमी को देखने लगी। ओ हेलो, आप हैं कौन? वो हैरत से बोली तो माही ने रिमशा के हाथ पर गिरफ्त मजबूत करते इसे खामोश रहने का इशारा दिया, जबकि वो खुद तेजी से सर अस्बात में हिला गई। अलमीर ने उसे जाने का इशारा दिया और अपना फोन कान से लगाया तो वो दोनों तेजी से बाहर निकल गईं, जबकि अलमीर ने अपने आदमी को हुक्म देते इन दोनों को सेफली घर पहुंचने का ऑर्डर देते वो वापस अंदर की तरफ बढ़ गया था।